अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, तमाम तर जो लोग हैं, जिन लोगों ने तरक्की की, जिन लोगों ने खुशहाली हासिल की, उन तमाम तर लोगों के अंदर एक सिफ़त आपको लाज़िम नज़र आएगी। और वो एक सिफ़त क्या है? वो एक सिफ़त ये है कि वो सेल्फ़ कंट्रोल रखते थे, वो सेल्फ़ डिसिप्लिन्ड इंसान थे और ये वो जानते थे कि सेल्फ़ डिसिप्लिन होना किसी भी दूसरी क्वालिटी से ज़्यादा अहमियत का हामिल है। लिहाज़ा अगर एक इंसान के अंदर सेल्फ़ डिसिप्लिन्ड है, अगर एक इंसान तो वो अपनी दीगर तमाम तर सलाहियतों को बेहतर अंदाज के अंदर बरूए कार ला सकता है। लेकिन अगर इस इंसान के अंदर सेल्फ़ डिसिप्लिन नहीं है तो बहरहाल वो किसी सूरत भी अपनी दीगर सलाहियतों को और वसाइल को बेहतर अंदाज के अंदर बरूए कार नहीं ला सकता और कामयाबी का मुस्तहिक भी नहीं ठहर सकता। लिहाजा आज हमने अपने सेल्फ़ डिसिप्लिन को मौज़ूए बहस बनाया। एक इंसान जो है, अगर उसके अंदर सेल्फ़ कंट्रोल नहीं है तो उसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक गाड़ी या बोट, जैसे एक एरोप्लेन अच्छी कंट्रोल सिस्टम नहीं रखता, फिर क्या होगा? फिर तबाही है, फिर केओस है। लिहाजा अगर हम ये चाहते हैं कि हम सही सिमत के अंदर, दुरुस्त सिमत के अंदर मूव करते रहें और बेहतर स्पीड के साथ मूव करते रहें, तो सबसे पहले हमें अपना अपना सेल्फ़ कंट्रोल सिस्टम जो है, अपना जो सेल्फ़ डिसिप्लिन है, अपना जो नज़्म व ज़ब्त है अपनी ज़िंदगी के अंदर, उसको कायम करना, उसको बेहतर करते चले जाना, ये हमारी सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। और फिर आइए आज हमने इसको अपना मौज़ूए बहस बनाया और 10 चीज़ें ऐसी हमने निकाली हैं तहकीक करने के बाद कि जो हर एक इंसान को जो सेल्फ़ डिसिप्लिन बनना चाहता है, जो कामयाब इंसान बनना चाहता है, उस इंसान को मैं ये समझता हूँ, ये 10 चीज़ें अपने अंदर पैदा करने की ज़रूरत है। सबसे पहली ये है, दे आर द अर्ली राइज़र। सबसे पहला काम ये करना है, हमने जल्दी जागना है और जल्दी जागने को अपनी हैबिट बनाना, अपनी रूटीन बनाना। अगर हम जल्दी नहीं जागेंगे तो मैं ये समझता हूँ बहुत सारा काम मिस हो जाएगा। लेकिन याद रखिए कि जल्दी जागने के लिए जल्दी सोना ज़रूरी है। लिहाजा और फिर वो लोग कि जो जल्दी जागते हैं, उनके लिए जल्दी सोना भी आसान। आपने वो मशहूर फ्रेज़ शायद सुना हुआ हो कि अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज़ मेक्स द मैन हेल्दी, वेल्दी एंड वाइज। अगर हम ये चाहते हैं हम सेहतमंद हो जाएं, अगर हम ये चाहते हैं हम अमीर हो जाएं, अगर हम ये चाहते हैं हम दाना हो जाएं, तो हमें एक काम करना होगा और उस एक काम को कहते हैं कि अर्ली अर्ली राइजिंग जो है, जल्दी जागने वाली आदत। और दूसरी बात कौन सी है? यू स्टिक टू रूटीन। अच्छे कामों को रूटीन में करना, तवातर में करना, और ये उनकी रूटीन है। दे दे स्टिक टू देयर रूटीन। जो अच्छे कामों की रूटीन उन्होंने बना ली, वो इसके साथ चिपके रहते हैं। और तीसरी बात, यू डिले द ग्रेटिफिकेशन। जिन चीज़ों से हमें तसल्ली और सेटिस्फेक्शन होती है, हमारी प्यास बुझती है, उन चीज़ों को हमने लेट करना है, उनको हमने फ़ौरन इम्पल्स पैदा होने पे फ़ौरन नहीं करना, हमने उसको डिले करना है। और इस डिले करने के 2 बेनिफिट हैं। अगर वो गलत काम है तो फिर क्या होगा? कुछ वक़्त के बाद हमारी हमारी हम उससे बाज़ रह सकते हैं, क्योंकि अब हमारे दिल के अंदर उसके लिए जो अर्ज़ है, उसके लिए जो ख़्वाहिश है, वो इतनी तगड़ी नहीं रही। और अगर वो डैमेजिंग नहीं है, बुरी नहीं है, तो हमने फिर कर लिया, डिले करके ग्रैटिफ़िकेशन कर ली। अब हमें एक चीज़ हासिल हो गई, उस एक चीज़ को कहते हैं, उस एक चीज़ को सब्र और उस एक चीज़ को पेशेंस कहते हैं। चौथी बात, यू आर कंसिस्टेंट इवन व्हेन इट इज़ टफ। आप जो है, बहुत रूटीन से, आप बहुत तसलसल से कुछ काम करते हैं, अगरचे उस वक़्त भी कि जब ये काम मुश्किल हो जाए, जब ये टफ़ हो जाए, बहुत सारे लोग भाग जाएँ, आप नहीं भागेंगे, आप उसको जारी रखेंगे, आप उसको कंटिन्यू करेंगे। एक एग्ज़ाम्पल लेकर आता हूँ। सर्दियों के अंदर सुबह बिस्तर से निकलना, वॉक पे जाना, नमाज़ पढ़ना मुश्किल काम ज़रूर है, लेकिन जिन लोगों के अंदर सेल्फ़ डिसिप्लिन है, वो लोग इस काम को करने के कामयाब हो जाते हैं। और ये हुआ
کہ یو اسٹک ٹو اٹ ایون وین اٹ از ٹف. اور پھر آگے پانچویں بات، یو آر ناٹ ڈٹرڈ بائی فیلئر. ناکامی آپ کو نہیں ڈرا سکتی. آپ ناکامی کی وجہ سے باز نہیں آتے، آپ جاری رکھتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اس وجہ سے یہ بات بہت ضروری ہے کہ ناکامی سے نہ ڈریں، کیونکہ ناکامی جو ہے وہ ایک انسان کا سب سے بہترین ٹیچر ہے. اور ناکامی ایک انسان کو جتنا سکھاتی ہے کوئی بھی دوسری چیز ایک انسان کو اتنا نہیں سکھا پاتی. لہٰذا ناکامی سے قطعاً بھی نہیں ڈریں، اور ناکامی قطعاً بری چیز بھی نہیں ہے. لہٰذا ناکامی سے ڈرنے کی بجائے ناکامی بے شمار لوگوں کی زندگی کے اندر لائف چینجنگ ایکسپیرینس بنتا ہے. لہٰذا کسی کے اندر بہت تبدیلی، کسی کے اندر تھوڑی تبدیلی، لیکن بہرحال تبدیلی جو ہے وہ ضرور آتی ہے. ناکامی سے قطعاً نہیں ڈریں، ناکامی سے سبق سیکھیں. ناکامی کی وجہ سے اسے اپنی زندگی کا ایک لائف چینجنگ ایکسپیرینس بنائیں. آگے چھٹی بات، یو آر پرو ایکٹیو ناٹ ری ایکٹیو. آپ اس بات کے منتظر نہیں رہتے کہ کوئی آپ کو دعوت دے گا، کوئی آپ کو بلائے گا، کوئی آپ کو ریکویسٹ کرے گا. اس کے بالکل برعکس آپ یہ کام کرتے ہیں، آپ خود پہل کرتے ہیں. ہر ایک اچھے کام کی پہل آپ خود کرتے ہیں. لہٰذا یہ بہت اہمیت کی حامل بات ہے. یو آر پرو ایکٹیو ناٹ ری ایکٹیو. اور ساتویں بات، یو پریکٹس مائنڈ فلنس. آپ مائنڈ فلنس کو پریکٹس کرتے ہیں. یہ مائنڈ فلنس کیا ہے؟ لمحہ موجود کے اوپر فوکس کر لینا. یہ میڈیٹیشن کے برابر ہے. ہمیں لمحہ موجود کے اوپر فوکس کرنا. ماضی سے سبق سیکھیں اور اس کو جانے دیں. مستقبل کے بارے میں پلاننگ کریں اور اس کو جانے دیں. لیکن یاد رکھیے، ماضی کا سبق سیکھنا ہو یا مستقبل کی پلاننگ کرنی ہو، اس کے لیے الگ سے آرام سے بیٹھ جائیں، کاغذ پنسل لے لیں اور کام شروع کر دیں. ادروائز اپنے ذہن کو بالکل ریلیکس رکھیں. جب ہمارا ذہن ریلیکسڈ ہوتا ہے، جب ہمارا جو ذہن ہے لمحہ موجود کے اوپر فوکسڈ ہوتا ہے، تو ہمارا سب کانشیس مائنڈ جو ہے، ہمارا تحت الشعور جو ہے، وہ ہمارے شعوری ذہن کے اندر اچھے اچھے آئیڈیاز کو پھینکتا رہتا ہے. آگے چلتے ہیں. آگے کون سی بات ہے؟ اور وہ ہے یو پریکٹس مائنڈ فلنس. آٹھویں بات ہے یو ٹیک کیئر آف یور فزیکل ہیلتھ. یس، اپنی جسمانی صحت کا، اپنی نفسیاتی صحت کا خیال رکھنا. صحت سب سے بڑی دولت ہے، صحت سب سے بڑی دولت ہے. لہٰذا صحت کو قطعاً بھی کمپرومائز نہیں کریں. اور اس کے لیے ہمیں پہلا کام یہ کرنا ہے، ہمیں صرف وہی چیزیں کھانی اور پینی ہیں جو ہماری صحت کو ضرورت ہیں. اور پھر ہمیں پوری نیند کرنی ہے 7 سے 9 گھنٹوں کی. اور پھر ہمیں اور کیا کرنا ہے؟ ہمیں ایکسرسائز کرنی ہے یا اچھی واک کرنی ہے. بہرحال اپنی صحت کو اپنی ترجیح بنائیے گا. اور آگے نامی بات، یو مینیج یور ٹائم افیکٹولی. آپ کا جو ٹائم ہے آپ اس کو اچھے انداز کے اندر مینیج کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں ٹائم ہماری زندگی ہے. ہمیں جو زندگی ملی ٹائم کی صورت کے اندر ملی. لہذا ٹائم کو قطعاً بھی ضائع نہیں کریں. ٹائم کو جو انسان برباد کرتا ہے ٹائم اس انسان کو برباد کر دیتا ہے. اپنے ٹائم کو ضائع ہونے سے بچائیں. اپنے ٹائم کے اندر اچھے اور ضروری کام کریں. 10ویں اور آخری بات جو ہمیں اپنے اندر پیدا کرنی ہے، یو آر کانسٹنٹلی لرننگ اینڈ امپروونگ. ہمیں مسلسل سیکھتے رہنے کا عمل اور امپروو کرتے رہنے کا عمل، ہمیں اس عمل کو اپنانا ہے. مسلسل سیکھنا، مسلسل امپروو کرنا. جتنے لوگ بھی مسلسل آگے بڑھ رہے ہیں ان کے اندر ایک صفت کامن ہے کہ وہ مسلسل سیکھتے رہتے ہیں. اور جتنے بھی لوگ مسلسل سیکھتے رہتے ہیں وہ مسلسل آگے بھی بڑھتے رہتے ہیں. یہ وہ 10 باتیں ہیں جن کو ہم نے اپنی روٹین بنانا، معمول بنانی ہے، اپنی عادت بنانی ہے. ہم سیلف ڈسپلنڈ انسان بنیں گے اور ہم کامیابی اور کامرانی کو حاصل کریں گے. اجازت دیجیے.